अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद उलकरनैन और अपने यूट्यूब चैनल नो साइड के साथ थोड़ा वजीराबाद के अंदर जो इलेक्शन होने जा रहा है उसकी थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि वहाँ पर अब क्या सूरत हाल है। 21 अप्रैल को वहाँ पर ज़िमनी इलेक्शन होने जा रहा है PP36 के ऊपर। वो सीट है जिसको हामिद नासिर चट्टा साहब के जो बेटे हैं अहमद चट्टा, उन्होंने इस सीट को वैकेंट किया है। वो MNA की सीट भी जीते थे, MPA की सीट भी जीते थे। तो अब जो है वो MPA की सीट PP36 के ऊपर, ये अलीपुर चट्टा की सीट है, यहाँ पर इलेक्शन होने जा रहा है। यहाँ पर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, या जिसको सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल भी आप कह दें, अब उन्होंने जो टिकट जारी किया है, अहमद चट्टा साहब के भाई हैं मलिक फयाज अहमद चट्टा, उनको यहाँ पर टिकट जारी किया गया है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने यहाँ पर अदनान अफजल चट्टा को टिकट जारी किया है। अदनान अफजल चट्टा जो हैं ये जनरल इलेक्शन के अंदर भी अहमद चट्टा के मुखालिफ थे, वो वहाँ पर हार गए थे, लेकिन दोबारा से यहाँ पर अदनान अफजल चट्टा को ही टिकट यहाँ पर जारी किया गया है। अदनान अफजल चट्टा के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता दूं। अदनान अफजल चट्टा जो हैं ये जो साबका यूनियन नाज़िम हैं जाम के चट्टा के, ये UK में ज़्यादा अरसा तक रहे हैं। इन्होंने लॉ किया हुआ है, LLM भी UK से किया हुआ है, MBA भी इन्होंने UK से किया हुआ है। तो ये यंग और नौजवान बड़े पढ़े लिखे और बड़े काबिल वो हैं कैंडिडेट हैं इस सीट के ऊपर। इनके मुकाबले में अगर हम देखा जाए, जो मलिक फयाज अहमद चट्टा साहब हैं, वो हामिद नासिर चट्टा साहब के बेटे हैं, वो रिवायती सियासतदान हैं। जिस तरह जो एक खानदान सियासी खानदान होता है, क्योंकि लेकिन अब वो बहुत अरसे से, जिसको आप कह सकते हैं 2014-15 से अब वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर हैं, तो इसलिए उनका भी इमरान खान साहब के साथ बड़ा करीबी ताल्लुक है अहमद चट्टा की वजह से। तो अब जहाँ पर अगर थोड़ा बात करें, अदनान जो है, अदनान अफजल चट्टा मुस्लिम नून के, उन्होंने रंधावा बिरादरान ने उनकी हिमायत का ऐलान किया है। अख्तर जमान रंधावा हो गया, साजिद परवेज रंधावा साहब हो गए, ये भी अब अदनान जफर साहब की हिमायत इन्होंने का ऐलान किया है। फिर कब पूरा के अंदर अभी वो कुछ दिन पहले, 1-2 दिन पहले गए हुए थे वहाँ पर जी, जो शहनशाह चीमा और नायब चीमा साहब हैं, ये बड़े वहाँ के रिनाउंड जो है, वो वहाँ की सियासत को जानते हैं। उन्होंने यहाँ पर अदनान अफजल की हिमायत का ऐलान किया है। फिर यहाँ पर बांके चीमा में भी यहाँ पर इनकी हिमायत जो है वो इनको मिली है। तो यहाँ पर अदनान अफजल की जो है वो कैंपेन निसार अहमद चीमा साहब कर रहे हैं, जो साहब का MNA हैं, 2 से 3 मरतबा MNA रहे हैं। यहाँ पर वो अहमद चट्टा से MNA की सीट हार गए थे, लेकिन वो बहरहाल इसको कैंपेन उसको लीड कर रहे हैं। अगर मलिक फयाज अहमद चट्टा की बात करें, तो पहली बात तो यह है कि PTI एज आ पार्टी तो हिस्सा नहीं ले रही। वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो उनका जो इंतखाबी निशान है वो घोड़ा इज़्फ़ा ज़हर उनको दिया गया है। वो यूनियन काउंसिल क्लास के अंदर जो है उनकी अच्छी हिमायत है। वहाँ पर उन्होंने अभी कार्नर मीटिंग भी की है। अहमद चट्टा साहब को गवर्नमेंट की तरफ से, ब्यूरोक्रेसी की तरफ से जो है इलेक्शन कैंपेन के हवाले से मुश्किलात का सामना है। वो मुख्तलिफ अंदाज में पुलिस उनको इलेक्शन कैंपेन नहीं करने दे रही, उनको आने भी नहीं दिया जा रहा हल्के के अंदर। लेकिन जो हामिद नासिर चट्टा साहब है वो मौजूद हैं, लेकिन वो उम्र के उस हिस्से में है जिसमें वो डोर टू डोर कैंपेन तो बहरहाल नहीं कर सकते, लेकिन वो बहरहाल जिस तरह से अपना एक रोल होता है, धड़े के ऊपर बैठ कर वो जिस तरह से लोगों के फ़ोन पे बात करना या किसी खास प्रोग्राम में जाना, तो वो भी अपना जो है रोल यहाँ पर प्ले कर रहे हैं। अहमद चट्टा साहब जो है वो जब, अगर उम्मीद ये है कि ईद के बाद शायद वो आएंगे, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वो हैं लाहौर के, या जिस पंजाब के वो हैं सदर हैं मैडम यास्मीन राशिद साहबा, या सेक्रेटरी जनरल जो हैं जो हमाद अजहर साहब हैं, उन्होंने भी कल अपनी रूपोशी ख़त्म कर दी है। वो पेशावर हाई कोर्ट से उनको जो राहदारी ज़मानत है या हिफाजती ज़मानत है वो उनको मिल चुकी है। अब जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है हर हल्के के ऊपर एक एक्टिव रोल जो है, एक्टिव एक जो वो किरदार है वो अदा करने जा रही है। इस हवाले से हामिद नासिर चट्टा की बैठक के ऊपर, एक डेरे के ऊपर एक मीटिंग भी हुई है, जिस हवाले से कहा गया कि ईद के फौरन बाद तीसरे दिन से ही इलेक्शन कैंपेन को जो है वो यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और रहनुमा जो है वो यहाँ पर लीड करेंगे। वो यहाँ पर वो आएंगे जलसे के हवाले से। यहाँ पर कहा पहले, क्योंकि कहा जा रहा है कि शेर अब्दुल मरवत साहब को कहा जा रहा है वो यहाँ पर इलेक्शन कैंपेन करें, लेकिन अब मेरा अपना ये वो है कि मेरी इतला के मुताबिक यहाँ पर अली मोहम्मद खान और असद कैसर और गोहर अली खान साहब जो हैं वो यहाँ पर जो जलसा होगा उसको वो कैंपेन वहाँ पर वो लीड करेंगे।
تو پاکستان تحریک انصاف جو ہے حامد ناصر چٹھا صاحب کے بیٹے احمد چٹھا وہ بھی آ جائیں گے، تو ان کی کمپین جو ہے وہ بہرحال ایک زیادہ جس کو کہتے ہیں کہ وہ زیادہ زور پکڑے گی عید کے بعد۔ مسلم لیگ نون جو ہے وہ کیونکہ گورنمنٹ کے اندر موجود ہے، ان کے وزیر جو ہیں وہ جلسہ وہاں پر نہیں کر سکتے، آ نہیں سکتے، وہ کہ ہمارے ہاں یہ چیزیں دیکھی نہیں جاتی، لوگ کمپین کر رہے ہوتے ہیں، ہم نے دیکھا ہے، چاہے وہ تحریک انصاف کی پہلے گورنمنٹ تھی یا اب ہے یا کسی کی بھی ہو، کیونکہ ہمارے ہاں ذرا پولیٹیکل اس طرح کی میجورٹی ابھی تک نہیں آئی کہ جب آپ کو کسی چیز کی پابندی لگا دی جائے تو آپ ایسا کر نہیں سکتا، لیکن لوگ بہرحال کرتے ہیں، کیونکہ ہمارے ہاں الیکشن کمیشن پھر اتنا مضبوط نہیں ہوتا، اس کی بات کو لوگ اتنا زیادہ مانتے بھی نہیں ہیں، لیکن پھر بھی نون لیگ جو ہے یہاں پر نثار احمد چیمہ اور جو گجرانوالہ کے باقی جو لوگ ہیں وزیر آباد کے، وہ سارے یہاں پر الیکشن کمپین جو ہے وہ سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں۔ ابھی تک جو ہے وہاں لوکل جو لوگ ہیں، یہی عدنان افضل صاحب ہیں چٹھا، انہوں نے اپنی کمپین دوبارہ سے سٹارٹ کی ہے۔ پہلے تو ظاہر ہے ان لوگوں کے مل رہے ہیں جن لوگوں نے پچھلے الیکشن کے اندر ان کی حمایت کا اعلان کیا ہے، دوسرے لوگوں کو ساتھ اپروچ کرنے کے لیے انہوں نے پلاننگ جو ہے، ان کی بھی ایک میٹنگ ہوئی ہے، نثار احمد چیمہ صاحب کے ڈیرے کے اوپر وہاں پر میٹنگ ہوئی ہے، ذوالفقار چیمہ ان کے جو بھائی ہیں سب کا جی، یہ سارے لوگوں نے، کیونکہ یہ گجرانوالہ کی سیاست مسلم لیگ نون کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے، کیونکہ وزیر آباد کے اندر آپ ایم این اے کی سیٹ بھی ہار گئے، ایم پی کی سیٹ بھی ہار گئے، گجرانوالہ کے اندر جو ہے وہ 3 آپ ایم این اے کی سیٹ ہار گئے، تو گو کہ ایک کو آپ نے بعد میں تبدیل کر دیا، لیکن یہ وہ حلقہ ہے جہاں پر میاں محمد نواز شریف ہمیشہ یہ کہتے رہے ہیں کہ ہمارا گڑھ جو ہے وہ لاہور نہیں ہے، بلکہ ہمارا گڑھ جو ہے گجرانوالہ ہے، تو گجرانوالہ کے اندر بھی وزیر آباد اب اسی سے ظاہر نکلا ہوا ایک ڈسٹرکٹ ہے، اس کو اب علیحدہ آپ ڈسٹرکٹ تصور کر سکتے ہیں، لیکن پھر بھی یہ وہ ساری بیلٹ ہے جہاں پر نون لیگ کی بڑی گرفت رہی ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف نے اس الیکشن کے اندر بڑا اچھا خاصا ڈینٹ ڈالا ہے مسلم لیگ نون کے اپنے جو گڑھ ہے، تو اس لیے اور اس جو نقصان ہوا ہے، جو سیاسی نقصان ہوا ہے نون لیگ کا، اس کو دوبارہ سے گین کرنے کے لیے، اس گراؤنڈ کو دوبارہ گین کرنے کے لیے ضروری ہے کہ وزیر آباد کی یہ سیٹ جو ہے وہ اس کو حاصل کیا جائے۔ اعظم یہ جو تارڑ صاحب ہیں، وفاقی وزیر اطلاعات ہیں، وہ بھی یہاں پر عطا تارڑ صاحب وہ بھی بڑا ایکٹیو رول پر پلے کر رہے ہیں۔ گجرانوالہ کے جو اور ایم این اے ہیں وہ یہاں پر الیکشن کمپین کے لیے وہ عید کے بعد آ رہے ہیں، تو اس سیٹ کے اوپر بھی بڑا اچھا اور تگڑا مقابلہ ہوگا، کیونکہ مہنگائی باہر نون لیگ کے ساتھ ایک نیگیٹو فیکٹر ان کے ساتھ ہے، پازیٹو فیکٹر ان کا یہ ہے کہ گورنمنٹ ہے، دونوں گورنمنٹ کے موجود ہیں، دھڑا دھڑ کام ہو رہے ہیں، اے سی ڈی سی جو ہیں وہ ان کے کام جو ہے وہ ایک کال کے اوپر کام شام کرا رہے ہیں لوگوں کے۔ دوسری طرف سے جو تحریک انصاف ہے ان کے پاس کوئی اس طرح کا جس کو کہتے ہیں کام کے حوالے سے کوئی بیانیہ نہیں ہے، وہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم آپ کی گلی بنا دیں گے، محلہ بنوا دیں گے، یہ کام کر دیں گے، کیونکہ وہ ویسے بھی اپوزیشن کے اندر ہیں، وہ ٹوٹل ریلائی کر رہے ہیں عمران خان صاحب کی پرسنالٹی اور عمران خان صاحب کی جو پارٹی کا اپنا ووٹ بینک ہے اس کے اوپر۔ تو حامد ناصر چٹھا صاحب کی اپنی ایک پرسنالٹی ہے، یہاں پر اپنا ایک ووٹ بینک ضرور موجود ہے، لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ وہ بہت عرصے سے کوئی بھی سیٹ یہاں پر جیتنے میں کامیاب نہیں ہوئے، تو اب جا کر وہ جیتے ہیں، تو اس لیے اس مومنٹم کو برقرار رکھنا بھی حامد ناصر چٹھا فیملی کے لیے بڑا اہم ہے۔ تو یہ الیکشن جو ہے چٹھا فیملی اور چیمہ فیملی کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے کہ وزیر آباد کے جو ہیں سیاسی حوالے سے گرو جو ہیں وہ کون ہوں گے۔ انشاءاللہ اس حوالے سے اور بھی بات کریں گے، جیسی اور انفارمیشن ملے گی۔ دیکھتے رہیے نو سائیڈ۔ تھینک یو سو مچ۔